ना झुकना है। मैं आंखें नहीं खोल रहा, जब मेरा जुमला मुकम्मल हो फिर पता चले। ना झुकना है ना खुबदारा डरना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है। यार क्या बात है, क्या बात है। वसदे रहो, सलामत रहो यार। हमारी सराइकी में कहते हैं शाला वसदे रहो, अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। बस सिर्फ हाथ उठाकर कहना है जे तई जिंदगी जिक्र साहबा। देखें जो उठे हैं, जिन्होंने हाथ उठाए, मुझे उनका साथ चाहिए। मुझे वो मुसाफिर नहीं चाहिए जो दरमियान में कायद कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, जब कायद पीछे दे दो तो कोई भी ना हो, कायद अकेला खड़ा हो। वो मुझे नहीं चाहिए, जो आखिर तक मेरे साथ इस सफ़र में साथ रहें। मुझे वो मुसलमान और वो आशिक चाहिए। आप कहेंगे जे तई जिंदगी ज़िक्र साहबा, इधर हाथ मुक्का बनाकर करना है, इतना आपने बुलंद आवाज़ से कहना है कि पता चले मेरे साथ ही हैं। जे तई जिंदगी ये ज़िक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है। सूली उते भी दम असहाब दा भरना है। अगर उठ सके हाथ उठाना। जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है। रोक लवे जग सारा सुनिया रुकना नहीं। और यार मेरा शेर ज़ाया तो नहीं होगा, मैं अल्लाह की कसम यहीं पे माइक रख दूंगा, मैं नहीं पढ़ता आगे। अगर आपकी मिजाज के खिलाफ ही कलाम है तो अल्हम्दुलिल्लाह आप दीवाने और दीवानों की तरह। मैंने पहले भी कहा अगर आपने शुरू में दाद नहीं दी तो मुझे अभी ना दें, अगर शुरू में दिए तो फिर आखिर तक मुझे दाद दें। और मैं डेर इस्माइल खान से हूँ, आप जानते हो कि डेर इस्माइल खान पे कैसे कलाम पढ़ते हैं और कैसे कलाम फिर सुनते हैं। मैं खड़ा होकर सुनाता हूँ, इनकी दाद मुझे अगर मिल गई तब मैं खड़ा होकर सुनाऊंगा, वरना मैं यहीं बैठे बैठे आखिरी कलाम पढ़ दूंगा। सुनिएगा जी। रोक लवे जग सारा सुनिया रुकना नहीं, रोक लवे जग सारा सुनिया रुकना नहीं। अब देखिएगा सुभान अल्लाह। सामुक सजदन जिक्र साहबा मुकना नहीं। हाथ उठाकर सामुक सजदन जिक्र साहबा मुकना नहीं, सामुक सजदन जिक्र साहबा मुकना नहीं, सामुक सजदन जिक्र साहबा मुकना नहीं। पता नहीं कौन हाथ उठाएगा। इसी इबादत नाल जीना मरना है। उठाए हाथ। जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है, जे तई जिंदगी ये जिक्र साहबा करना है। वो शेर जिसकी वजह से मैंने कलाम शुरू किया, शेर साहब जिसकी नहीं, मैं इस तरह नहीं खड़ाऊंगा, शेर इतना बड़ा है हज़रत पीर साहब, मैं आपकी तरफ मुंह करके पढ़ रहा हूँ ये शेर, और खुदा की कसम मैंने जहाँ पे भी पढ़ा है, मजमा खड़ा तो क्या दोनों क्या यार इस दीवाने के लिए कह दो ना सुभान अल्लाह। यार क्या बात है, जुबान तोतली गला बैठा हुआ फिर भी नारा लगाने आ गए, इसको कहते हैं मोहब्बत। जरा कह देना सुभान अल्लाह। ये वो शेर है जो मैंने बड़े बड़े काबिरीन अल्हम्दुलिल्लाह काबिरीन की मौजूदगी में पढ़ा और इतनी दाद मिली। वो हमारे कासिम गुजर भाई कहते हैं दाद भी मिली, दाद भी मिली शेख साहब, दाद भी मिली ते खाद भी मिली, लेकिन मैनू खाद नहीं चाहिए, दाद लाजमी चाहिए। खाद थोड़ी वो मैनू राणा साहब ही दे देंगे, अल्लाह सलामत रखे। सुनिएगा शेर, हज़रत आपने इंसाफ करना है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा राणा साहब, हज़रत पीर साहब, मैं उस शख्सियत की बात कर रहा हूँ जिसके लिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं सबके एहसान उतार के जा रहा हूँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के एहसान अल्लाह के ज़िम्मे लगा के जा रहा हूँ, उस शख्सियत का नाम ले रहा हूँ। अगर उस शख्सियत के लिए आपने सुभान अल्लाह ना बोली तो मेरे लिए 11 घंटे का सफ़र बने या 12 घंटे का, मुझे अफसोस उस जगह तक रहेगा जहाँ
جہاں تک میں نے پروگرام پہ جانا ہے. اور میں یاد رکھوں گا یہ شعر میں نے پڑھا تھا جڑا والی میں, اتنے عقیدت مند لوگ میں اور اتنے موحد لوگوں میں پھر بھی داد نہیں ملی تھی. سنیے گا جی, لکھتے ہیں شاعر, فہیاری صدیق اکبر نے لائی ہے, فہیاری صدیق اکبر نے لا, ہر بندے کو دیکھے گا, فہیاری صدیق اکبر نے لائی ہے, جل کے ڈنگ کالے دے سنگت نبھائی ہے. سلامت رہے, سلامت رہے. سنیے گا جی, قرآن دے وچ آیات پڑھیم, آیات صدیق دے حق وچ ہئی, قرآن دے وچ آیات پڑھیم, آیات صدیق دے حق وچ ہئی, ہر دی صدیق دے حق وچ ہا, ہر رات صدیق دے حق وچ ہئی. آپ بے شک ہاتھ نہ اٹھائیں, میرا اللہ مجھے اس کی جزا دے گا. سنیے گا جی, قرآن دے وچ آیات پڑھیں, آیات صدیق دے حق وچ ہئی, ہر دی صدیق دے حق وچ ہا, ہر رات صدیق دے حق وچ ہئی. اب سے اپنے ساتھ والے کا ہاتھ پکڑ لیں, آنکھیں بند کر لیں. حضرت شیخ صاحب, رانا صاحب, پیر صاحب, سارے حضرات دیکھیے گا, خدا کی قسم سامنے کھڑے ہیں, بیٹھے ہیں یا گھروں میں, سبحان اللہ وہاں سے آئے گی انشاءاللہ. سنیے گا جی, منہ نکلی بات محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم, منہ نکلی بات محمد دی, ہر بات صدیق دے حق وچ ہے. چند لوگ منافق دشمن ہیں, وہ کائنات صدیق دے حق وچ ہے, وہ کائنات صدیق دے حق وچ ہے. صدیق نے سوچیا دل دے وچ, دروازہ کے کھڑکایا ہے, صدیق نے سوچیا دل دے وچ, دروازہ کے کھڑکایا ہے. ادھی رات دے ویلے کون ہو سی, اج کس نے آن جگایا ہے. خوش بخت صدیق نو جیلانی مہمان نے خود فرمایا ہے, صدیق تیرے دروازے تے اج پاک محمد آیا ہے, اج پاک محمد آیا ہے. وہاں یاری صدیق اکبر نے لائی ہے, جل کے ڈنگ کالے دے سنگت نبھائی ہے. پتہ نہیں کون ہاتھ اٹھائے گا, سوئی تک لا کے, سوئی تک لا کے سید قدم چ بھرنا ہے. اٹھائے ہاتھ, جے تائیں زندگی ذکر ساگا کرنا ہے, جے تائیں زندگی ذکر ساگا. اچھا, اس کے ساتھ نئے کلام کا ایک شعر پڑھ دیتا ہوں. منکر علی دا, اوے منکر علی دا, ہماری سرائکی کی شاید آپ کو سمجھ آئے. منکر علی دا حق دے را تو چکا ودے, ساودہ لے دے اندروں اندروں مکا ودے. آتی ہے سمجھ اس زبان کی, پکی بات ہے. یقین مانے میں نے 23 گھنٹوں میں 8 گھنٹے سے نیند کی ہوئی ہے, اس میں 5 پروگرام کل سے ابھی تک پڑھے ہیں. اس کے باوجود یہ گلا آپ کی محبت کی وجہ سے اللہ کے فضل سے چل رہا ہے, یقین مانے. ورنہ میں نے حضرت سے کہا میں ایک ہی کلام پڑھتا ہوں, باقی میرا چھوٹا بھائی پڑھ لے گا سارا, لیکن آپ کی محبت ہے. سنیے گا جی, منکر علی دا حق دے را تو چکا ودے, ساودہ لے دے اندروں اندروں مکا ودے. آپ یہ کہیں گے جو علی کا دیوانہ, اگر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے مجھے شک ہوگا. ساودہ لے دے اندروں اندروں مکا ودے, ساودہ لے دے اندروں اندروں مکا ودے. خون حلالی کون دساوے ذکر عمر, کوئی نہیں بول سکتے سارے یار, سنی گا. خون حلالی کون دساوے ذکر عمر, شیطانہ دی پہچان کراوے ذکر عمر, شیطانہ دی پہچان کراوے ذکر عمر.
मुनकर तो पूछो मुंह तेरा क्यों सुक्का बदे हाथ उठा कर कहे सा बदले दे अंदरो अंदरो मुक्का बदे सा बदले दे अंदरो अंदरो मुनकर अली दा हक देरा तो चुक्का बदे सा बदले दे अंदरो अगर हजरत अली के दीवाने एक दफा हाथ उठाकर कहते ना सावत चुक्का कहते हैं कि हक के रास्ते हटा हुआ हमारी जुबान में कहते हैं चुक गया वो भूल गया रास्ता चुक जाते हैं आप तो चुक उठने को कहते हैं उठाने को कहते हैं चौक लैसनो हमारी जुबान में कहते हैं कुछ चाह घेन लेकिन चुक्का उसको कहते हैं कि जो हट जाए रास्ते से भूल जाए गुमराह हो जाए उसको कहते हैं अब हाथ उठाना और कहना साफ वदा लेंदा है अंदरों अंदरों मुक्का वदा है अगर हाथ उठा सके मुनकर अली दा हक देरा तो चुक्का वदा सा वदा लेंदा अंदरों अंदर मुक्का वदा सा वदा लेंदा अंदरों अंदरों मुक्का वदा मुनकर अली दा हक देरा तो चुका